मोटापे का वाहिद इलाज बगैर किसी दवा और एक्सरसाइज के 1 घंटे में 500 ग्राम से लेकर 1 किलो तक वजन कम किया जाएगा। नई टेक्नोलॉजी के जरिए ट्रीटमेंट किया जा रहा है SPS स्लिमिंग एंड ब्यूटी क्लिनिक में। इस इलाज से आपको किसी भी तरह के साइड इफेक्ट्स भी नहीं होंगे। कलर इंप्रूवमेंट, पिंपल्स और डार्क सर्कल्स के लिए भी आप आ सकते हैं SPS स्लिमिंग एंड ब्यूटी क्लिनिक, हैदराबाद, एबर्ट्स बिसाइड अगरवाला स्वीट हाउस। स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर कांटेक्ट करें। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद अब्दुल हकीम। 7H न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। नाजरीन, इलियास शरफुद्दीन साहब अक्सर आपके सामने कुछ नई बातें लाते हैं और नए मालूमात होते हैं। आज इन्होंने तफसील से क्या कहा, सुनते हैं इन्हीं की जुबानी। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अल्लाह ताला भारतवासियों पर, दुनिया वालों पर अमन सलामती, शांति, उन्नति नाजिल करे, आप सब पर भी। मैं ये कहना चाहता हूं कि आज की तारीख में पेरियार रामास्वामी को कितने लोग जानते हैं, उनके आइडियल्स, उनके स्ट्रगल, उनकी मेहनतों को कितने लोग जानते हैं। तमिलनाडु से उठने वाला ये बंदा, मजलूमों का जुल्म देखकर उठने वाला ये बंदा, परेशान हालों की परेशानी देखकर उठने वाला ये बंदा कितने लोग जानते हैं। बहुत कम लोग उनके बारे में जानते हैं। आपको हैरत होगी ये जानकर 50 साल से ज्यादा वो बंदे ने स्ट्रगल किया हुआ है। अगर आप देखेंगे उनकी हिस्ट्री, पेरियार रामास्वामी की 50 ईयर से ज्यादा स्ट्रगल किया है उसने तमिलनाडु से। किसके लिए? गरीब, पिछड़ी जातियों के लिए, भूखे नंगे लोगों के लिए, परेशान हाल और तकलीफों में पड़े हुए लोगों के लिए, जिनको कुएं से पानी नहीं लेने दिया जाता, जिनको मंदिर में आने नहीं दिया जाता, जिनको गांव के अंदर चलना फिरना मुश्किल था, जो चप्पल नहीं पहन सकते थे, जिनकी औरतें अपना सीना नहीं ढाक सकती थी, जिनके मर्द कभी घोड़ा नहीं चला सकते थे, जो मूंछ नहीं रख सकते थे, जो साथ बैठकर खाना नहीं खा सकते थे, जिनको पैदा होने से लेकर मरने तक अछूत का टाइटल दे दिया गया था। उनका काम पूरे निचले काम करने का रहता था, गंदगी उठाना वगैरह वगैरह, जिनको खाने को तरसा दिया जाता था, और ये तमाम काम किए जाते थे ऊंची जाति के लोगों की तरफ से, ये गरीबों पर, स्वर्ण जाति के लोगों की तरफ से। और ये मजलूमों पर जुल्म देखकर पेरियार रामास्वामी ने स्ट्रगल शुरू किया। आप देखिए, मैं चंद आपको इंसिडेंट्स और फोटोग्राफ्स बताता हूं। ये देखिए गरीब मां, ये देखिए पिछड़ी जाति के बच्चे, ये देखिए घोड़ा चढ़ने पर कुचल के मार दिया गया क्योंकि उसने घोड़े के ऊपर चढ़कर सफर किया था, जर्नी की थी, कुएं से पानी लेने नहीं दिया जाता। ये देखिए साथ में खाना नहीं खा सकते थे, खाना खाने पर दावत में एक दलित को पत्थरों से कुचल के मार डाला गया। ये देखिए इनकी औरतों को सीना ढाकने नहीं दिया जाता था, उस पर टैक्स था, अगर स्तन ढाकना है तो टैक्स। ये देखिए उसके बारे में ये हाल था दलित और पिछड़ी जातियों का। इनके लिए रैशनलिज्म की थ्योरी लेकर पेरियार रामास्वामी का यह मानना था कि आप, हम और सब लोग, तमाम इंसान इक्वल पैदा हुए। ऊंची जाति, मिडिल जाति, नीची जाति का जो कॉन्सेप्ट हिंदुइज्म के अंदर था, उसके पेरियार रामास्वामी बिल्कुल मुखालिफत पर थे। वो नहीं मानते थे, वो कहते थे ये सब चीजें गलत है, जात पात, इससे बर्बादी आती है। अब बदकिस्मती से आज तक भारत में वो खत्म नहीं हुई, अभी भी चल रही है। मासूमों को मारा जा रहा है, उनकी नौकरियां खत्म की जा रही है, उनकी जमीनें छीनी जा रही है, उनके घरों को आग लगा दिया जाता है, उनके गांव को आग लगा दिया जाता है, उनकी बच्चियों का गैंगरेप करके मार डाला जाता है। उनके जिंदगियों में अजाब पर अजाब आज भी काफी फैल रहा है, आज भी बर्बादी उनकी चल रही है। अभी बीजेपी RSS गवर्नमेंट आने के बाद तो 400 गुना उन पर जराइम, जुल्म बढ़ गए हैं, स्वर्ण जातियों की तरफ से निचली जातियों पर, SC ST OBC पर। हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। पेरियार रामास्वामी का स्ट्रगल शुरू हुआ था इन्हीं मजालिम, जुल्म के खिलाफ, ऐसे ही जुल्म के खिलाफ। और पेरियार रामास्वामी का यह मानना था
کہ آپ جو اندھ شردھا لائے ہیں مارکیٹ میں، ہم سڑ سے پیدا ہوئے، ہم اونچے، تم پیڑ سے پیدا ہوئے نیچے، ہم ہی پوجا پاٹ کرائیں گے، ہم ہی مندروں کی دیکھ بھال کریں گے، ہم ہی پورا پیسہ لوٹیں گے، ہم ہی شادی کرائیں گے، ہم ہی تمہاری مکتی کرائیں گے مرنے کے بعد، ہمارے تھرو ہی تمہارے جو سو پورا شادی کا ارینجمنٹ ہوگا، پورا ارتھ شاستر ہم کو ہی معلوم، پوری اکانومی ہم ہی چلائیں گے، اور ایسے بے شمار ظلم کے جو کانسیپٹ جو ہندوازم کی طرف سے منوواد لوگ منوسمرتی کی وجہ سے لے کر آئے تھے، اس کے خلاف پیریار راماسوامی اٹھے۔ ان کا یہ ماننا تھا بندہ قابل ہے تو آگے بڑھے گا، چاہے کوئی بھی جاتی کا ہو، بندہ ٹیلنٹڈ ہے تو آگے بڑھے گا، اور سب کو لکھنے کا، پڑھنے کا، آگے بڑھنے کا ایکول موقع دیا جانا چاہیے۔ پیدا ہونے کی وجہ سے جاتی کی بنیاد پر چھوت چھات نہیں ہونی چاہیے، ظلم نہیں ہونا چاہیے، اور اس کے لیے یہ irrational ڈاگماز جو سورن جاتی کے لوگ، اونچی جاتی کے لوگ نیچی جاتی کے لوگوں پر لے کر آئے تھے، اندھ شردھا کے نام پر فلانا شنی کا پرکوپ ہو گیا، فلانے تارے کا پرکوپ ہو گیا، فلانا سورج کا پرکوپ ہو گیا، یہ بول بول کر یہ ہون کرانا پڑے گا، وہ ہون کرانا پڑے گا، لوگوں کو برباد کر کے رکھ دیے۔ ویدا، گیتا، اپنشد کے اندر ایک مالک ایشور رب کا جو حکم ہے کہ وہ اکیلا ہے، ہر چیز اسی نے پیدا کی اور چلا رہا ہے، ایک ہی رب کی پوجا سے سورگ ہے ورنہ نرگ ہے، یہ جو پورے ٹیچنگز تھے اس کو دبا دیے سورن جاتی کے لوگ، دبا کر اندھ شردھا میں 100 کروڑ سے زیادہ ہندوستانیوں کو لے کر چلے گئے۔ پیریار راماسوامی اس کے خلاف سٹرگل لے کے اٹھے تھے، اور ان کا ماننا یہ تھا دھارمک کتابوں سے پڑھ کر صحیح بات کو سمجھنے کا حق سب کا ہے، اور ان کا یہ بھی ماننا تھا کہ جاتی کی بنیاد پر اسکول، کالج وغیرہ میں جو نئی ایڈمیشن مل رہا ہے، کنویں سے پانی جو نہیں مل رہا ہے، کھانا جو نہیں مل رہا ہے، اور اونچی جاتی کے لوگ کتنے بھی نکمے کیوں نہ ہو، بڑی پوسٹ پر ہے، اور نیچی جاتی کے لوگ کتنے ٹیلنٹڈ کیوں نہ ہو، ان کو پوسٹ نہیں دی جا رہی ہے، یہ والا کانسیپٹ روکا جانا چاہیے۔ یہ پیریار راماسوامی کا اسٹرگل آج بھی، لیکن ہمارے بھارت میں دیکھیے آپ 80% پلس ججز، یہ دیکھیے اونچی جاتی کی، گوگوئی، بوبڈے، مشرا، للت، یہ اونچی جاتی کے ججز۔ آج بھی دیکھیے آئی پی ایس، آئی اے ایس میں اونچی جاتی کا ڈومینیشن 65% پلس۔ آج بھی دیکھیے بینکنگ سیکٹر میں، اکانومک سیکٹر میں اور بزنس سیکٹر میں، یہ تمام چیزوں میں اونچی جاتی والے گروپ بنا کر ہے، نیچی جاتی والوں کو آنے نہیں دیتے، اپنا حق لینے نہیں دیتے، اور اس کے خلاف پیریار راماسوامی اٹھے تھے۔ حیرت ہوگی آپ کو، اسی کا حکم قرآن حدیث میں، یہی بات اللہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے، سب کا مالک رب اللہ ایک ہے، اسی کی عبادت سے سورگ ورنہ نرک، اور یہ بات صاف طور پر لکھی ہے کہ ہر تمام انسان ایک ماں باپ سے پیدا ہوئے، اللہ نے الگ الگ قبیلوں میں بانٹا ہے تاکہ ایک دوسرے کو پہچانے، نہ کہ ایک دوسرے کو ذلیل کرے۔ عرب میں بربادی چل رہی تھی، مظلوموں کا کوئی پرسان حال نہیں تھا، ظالم لوگ بیٹھے ہوئے تھے، اسلام سے پہلے کھانا پانی ہر چیز کی تکلیف، جان مال عزت و آبرو محفوظ نہیں، پریشانی تکلیف چل رہی تھی۔ ان دنوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ابراہیمی ریلیجن، ابراہمک ریلیجن، جو تورات، انجیل تھا، جو آدم علیہ السلام کے دور سے چلتے آ رہا ہے، پہلے انسان کے جب سے، وہ ریلیجن محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم سے ریوائیو کیا، آپ نے پھر سے دعوت دینا شروع کیا اسلام کی۔ قُلْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ تُفْلِحُ، دیکھو تمام انسانوں کا اور مخلوق کا رب اللہ ایک ہے، اسی کی بات کو مان لو، کامیاب ہو جاؤ۔ یہی آپ کو ملے گا قرآن میں، یہ دیکھیے چیپٹر 112 ورس 1 to 4، چیپٹر 2 ورس 255، یہ حدیث میں ملے گا آپ کو۔ یہ تمام احکام محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا اور جاتی واد کو ختم کیا۔ اللہ نے فرمایا کہ قبیلوں میں اللہ نے بانٹا تھا کہ پہچانو نہ کہ ذلیل کرو، اللہ کے آگے وہ سب سے زیادہ قریب ہے جو سب سے زیادہ نیک ہے، اچھا انسان ہے۔ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اچھے مسلمان نہیں بن سکتے جب تک اچھے انسان نہ بنو۔ آپ نے فرمایا کوئی عرب کو نان عرب پر، کوئی عرب کو غیر عرب پر، کوئی غیر عرب کو عرب پر، کوئی گورے کو کالے پر، کالے کو گورے پر، کوئی اہمیت نہیں، جو نیک ہے اللہ کے قریب ہے۔ ذاتی بات کو ختم کر کے
गरीब के लिए खाना है, पानी है, साथ बैठकर खा सकता है, साथ इबादत मस्जिद में कर सकता है। कोई जाति की बुनियाद पर मस्जिद से नहीं रोक सकते, पूरे मस्जिद में जमा होंगे। अगर निचली जाति का ईमान वाला मुसलमान आ गया मस्जिद में और पहले ठहर गया और अमीर कबीर बादशाह बाद में आया तो पीछे ठहरेगा। ये है इक्वालिटी, जस्टिस, समानता, इंसाफ, ये सत्य था। और यही चीज इस्लाम ने, अल्लाह रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझाई है कि मस्जिद आ सकते हैं, खाना खा सकते हैं, पानी पी सकते हैं, सबके साथ मिल बैठ सकते हैं, रिश्तेदारी कर सकते हैं, पढ़ लिख सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं, तरक्की कर सकते हैं, हर सेक्टर में जा सकते हैं। बल्कि एक नीची जाति का इंसान जो पैदा हुआ बादशाह भी बन सकता है। सलाउद्दीन अय्यूबी गुलामों की नस्ल से थे, बादशाह बन गए, खलीफा बन गए पूरे मुसलमानों के। ये होता है जब अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम आता है, जातिवाद और तमाम मजालिम को खत्म करके इंसाफ, अमन और सलामती लेकर आता है। पेरियार रामास्वामी का यही स्ट्रगल था जो इस्लाम से उन्होंने लिया। खबर है शहर की, खबर है गाँव की, खबर है सारी दुनिया की। 7H न्यूज पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। 7H न्यूज।